बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ लोग कोई विर्द या वजीफ़ा या अमल या तावीज़ इस्तेमाल करते हैं और वो जो अमल है वो उन पर उल्टा पड़ जाता है, या उनका तावीज़ या उनका वजीफ़ा या वोकलात यानी कि पढ़ाई उल्टी हो जाती है, या वो कोई वजीफ़ा कर रहे होते हैं, आगे से कोई रोकता है और वो उसकी पढ़ाई को उसके ऊपर वापस पलटा देता है। और अक्सर ये भी होता है कि हम किसी के ऊपर जादू करते हैं या किसी के लिए नाजायज़ कोई अमल करते हैं और वो किसी और के पास जाता है, या वो खुद कोई ऐसा लफ्ज़ पढ़ता है तो जिसके साथ जो हमारा किया है वो हम पर ही वापस लौट कर आ जाता है। इसी को रजत कहते हैं, वापस पलटाना कहते हैं। बहुत सारे ऐसे अमाल हैं कि जिनके साथ किए हुए को वापस भी किया जा सकता है, जिसने किया है उसी पर भी डाला जा सकता है, उसको ख़त्म भी किया जा सकता है। बाद में ऐसा होता है कि हमारा जो अपना अमल है जो हम अपने फ़ायदे के लिए कर रहे होते हैं उसमें कोई ऐसा काम हो जाता है कि जिसके बाद फिर वो उल्टा हो जाता है, तो फिर उसको रजत कहते हैं कि रजत हो जाती है। मेरे एक दोस्त हैं, मैं उनको जानता नहीं हूँ, उन्होंने मुझे कॉल की और उन्होंने रजत के बारे में मुझसे गुफ्तगू की। तो उसके बाद मेरे जहन में एक ख़याल आया कि रजत के बारे में पहले भी मैं दो जो वीडियो हैं वो बना चुका हूँ और वो बहुत ही कमाल के दोनों अमल हैं। अगर आप उनमें से कुछ देखना चाहें या करना चाहें तो आप कर सकते हैं। लेकिन एक बात जो उन वीडियोस में नहीं है और जो मेरे जहन में आज आई है वो ये है कि हमारे यहाँ ये एक जहन है, एक कंसेप्ट है कि अगर किसी को रजत हो जाती है तो फिर वो और अमल करता है, यानी कि वो एक अमल करता है कि जिसके साथ रजत ख़त्म हो जाए, उसके साथ नहीं हुई, फिर एक और अमल करता है, उसके साथ रजत ख़त्म हो जाए, नहीं हुई, फिर वो कोई और अमल करता है, उसके साथ रजत ख़त्म हो जाए लेकिन नहीं हुई, फिर वो कोई और अमल करता है। अब वो ये नहीं सोचता कि मेरा पहला ही जो अमल है वो उल्टा हो गया है, यानी कि मेरी जो पढ़ाई है वो उल्टी हो गई है। तो अब वो जितनी भी पढ़ाई करेगा वो सारी की सारी उल्टी ही जाएगी। अब उसके साथ उसको फ़ायदा तो नहीं हो सकता। तो जो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि जिस शख्स पर रजत हो जाए क्या वो अपनी रजत खुद ख़त्म कर सकता है या नहीं कर सकता, या उसको किसी और से अपनी जो रजत है वो ख़त्म करवाना पड़ेगी। तो मेरे जहन, मेरी सोच और मेरे तजर्बे के मुताबिक ये है कि जब किसी पर रजत हो जाती है तो फिर वो रजत खुद ब खुद ख़त्म नहीं कर सकता। क्योंकि एक चीज़ है कि मेरे पास एक गिलास है, उसके अंदर मेरे पास पानी था और वो आधा था या पौना था या मुकम्मल था या उसमें थोड़ा सा पानी था। अब मेरी गलती हुई कि मेरी गलती की वजह से, मेरी गफलत की वजह से या किसी की ठोकर की वजह से अब वो जो गिलास है वो उल्टा हो गया। अब उसके अंदर जो कुछ था वो बह गया। अब उसके बाद उसको अब वो उल्टा पड़ा है। अब अगर वो सीधा होता, उसमें और पानी डालते, उसमें और दूध डालते, उसमें और शरबत डालते, उसमें शहद डालते, तो वो उसमें जमा होता जाता। जो पहले पानी मौजूद था या दूध था या जो कुछ था उसमें जायका तब्दील होता, उसमें उसका असर होता, वो बर्तन भर जाता, उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा होता, हम उसको इस्तेमाल कर सकते। लेकिन जब हमारा जो गिलास है, हमारा जो बर्तन है वो उल्टा हो गया है, तो अब उसके ऊपर हम दूध डालें, उसके ऊपर हम शहद डालें, उसके ऊपर हम पानी डालें, उसके ऊपर आप शरबत डालें, उसमें आप जो कुछ भी डालते जाएं, कितनी आला से आला चीज़ डालते जाएं, क्या उस गिलास के अंदर जाएगी? क्या आप उससे कोई फ़ायदा हासिल कर सकेंगे या आपको उससे कुछ हासिल होगा? मुझे नहीं लगता कि आपको उससे फिर कुछ भी हासिल होगा। तो यही एक बात मैंने आपको समझानी थी कि अगर रजत हो जाती है तो रजत का माना होता है एक चीज़ का उल्टा हो जाना। तो जब तक उस उल्टे को कोई सीधा नहीं करता आप उससे फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं? तो इसलिए अगर आपको रजत हो जाती है या किसी और को हो जाती है तो वो अपनी रजत को खुद ख़त्म करने के लिए मज़ीद आमाल ना करे, मज़ीद वज़ाइफ ना करे, मज़ीद अपना वक़्त बर्बाद ना करे, मज़ीद अपने आप को अज़ियत में ना डाले, अपने आप के लिए मुश्किलात पैदा ना करे, बल्कि वो कोशिश करे कोई ऐसा कामिल मिल जाए जो उस चीज़ को जानता हो, जो उसका हल जानता हो। और वो सबसे पहले जब आप किसी कामिल के पास जाएंगे तो वो सबसे पहले जो आपका बर्तन है जो उल्टा हो चुका है उसको सीधा करेगा। जब आपका बर्तन सीधा हो जाएगा
تو اس کے بعد اگر آپ اس میں پانی بھی ڈالیں گے تو وہ پانی بھی آپ کو فائدہ دے گا، اس کے بعد پھر آپ جو کچھ بھی پڑھیں گے وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، اس کے آپ کو اثرات ہوں گے۔ تو کوشش یہ کریں کہ اگر کوئی رجت وغیرہ ہو جاتی ہے تو اس رجت کو ختم کرنے کے لیے مزید اعمال نہ کریں، کیونکہ جیسے جیسے آپ اعمال کرتے جائیں گے مسئلہ مزید بگڑتا جائے گا۔ اور جو رجت ہوتی ہے اس میں ایک شیخ کی خاص بات یہ بھی ہوتی ہے کہ رجت کب ہوتی ہے۔ رجت ایک تو یہ ہے کہ ہم نے کسی کو تعویذ ڈالے اور کسی نے ہمارے اوپر ڈال دی، یہ بھی ٹھیک ہے۔ ایک یہ ہے کہ ہم کسی کے لیے پڑھائی کر رہے تھے، اس نے آگے سے روک دی، اس نے واپس پلٹا دی، یہ بھی ٹھیک ہے۔ ایک ہے کہ ہم کوئی عمل کر رہے ہو تو وہ جو عمل ہے یا وظیفہ ہے وہ الٹا کیسے ہوتا ہے اور وہ کب ہوتا ہے، کہ رجت ہوتی کب ہے۔ وظیفے میں عمل میں رجت کب ہوتی ہے؟ تو وظیفے میں رجت تب ہوتی ہے جب ہمارا وظیفہ کامیاب ہو جائے، اور اس کی کامیابی کیا ہے کہ اس میں جو موکلات ہیں اس کے تابع جو چیزیں ہیں وہ حاضر ہو جائیں۔ جب وہ چیزیں آتی ہیں اور وہ چیزیں ہماری پڑھائی کی وجہ سے اس پڑھائی کے اندر جو ہوتی ہیں وہ آتی ہیں، اب وہ آ گئی ہیں، اس کو حاصل ہو گئی ہیں، لیکن وہ جو پڑھائی کرنے والا تھا وہ ان چیزوں کو جانتا نہیں تھا، اس کو طریقہ نہیں تھا، اس کے پیچھے کوئی کامل استاد نہ تھا، اس کا کوئی کامل پیر و مرشد نہ تھا، جس کی وجہ سے اب وہی جو چیزیں ہیں وہ اس کے کنٹرول میں نہیں ہوئیں، وہ آئیں، وہ ان سے بات نہ کر سکا، ان کے ساتھ سلام دعا نہ کر سکتا، اس کو پتہ نہ چلا، وہ ان سے بات چیت نہ کر سکتا، اس کو نظر نہ آئی، ان سے گفتگو نہ ہوئی، اور انہوں نے اگر کچھ حرکت کی یا انہوں نے کچھ ڈرایا یا انہوں نے کچھ دھمکایا یا اس نے اپنے عمل میں کوئی نہ کوئی کمی کر دی، عمل سے پہلے اٹھ گیا یا اپنے عمل میں ٹائم تبدیل کر دیا یا جگہ تبدیل کر لی یا اس نے کوئی ناغہ کر لیا یا دوران عمل کوئی غلط کام کر دیا، تو اب چیزیں تو اس کے پاس آ چکی تھی، اب اس نے جب غلط کام کیا تو وہ چیزیں اس کے ساتھ ناراض ہو گئی، یا اس سے کوئی عمل میں خرابی ہو گئی تو وہ چیزیں ناراض ہو گئی، یا وہ چیزیں اس کے ساتھ اس کو کنٹرول نہ کر سکا تو وہ چیزیں اس کے ساتھ ناراض ہوئیں۔ جب وہ چیزیں ناراض ہوتی ہیں تو وہ جو فائدہ ہونا تھا وہ الٹا ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو آپ کا ظرف تھا، جو آپ کا برتن تھا جس میں وہ چیز جمع ہونی تھی وہ اس چیز کو الٹا کر دیتے ہیں، اور ان کو پھر تکلیف ہوتی ہے، ان کو اذیت ہوتی ہے آپ کے عمل کی وجہ، جس کے بعد پھر وہ صاحب عمل کو تکلیف دیتے ہیں، یعنی کہ وہ واپس تو جا نہیں سکتے کیونکہ وہ آ چکے ہیں، اور اس کو فائدہ دے نہیں سکتے کیونکہ وہ اس سے ناراض ہیں، اور وہ ان سے فائدہ لے نہیں سکتا کیونکہ اس کو پتہ نہیں ہے۔ اب یہ ایک جھنجھٹ ہوتا ہے جو بڑھ جاتا ہے۔ اب اس کو آپ جتنا خراب کریں گے اتنا آپ ذلیل ہوں گے، اتنا آپ پریشان ہوں گے، اور اتنا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، اور اتنا ہی جس کے پاس آپ جائیں گے اس کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ ایک دوست ہے آپ کا، وہ آپ کسی چھوٹی سی بات کی وجہ سے ناراض ہو گیا ہے، تو آپ کو کیا چاہیے کہ آپ اس کی ناراضگی کو دور کریں، لیکن آپ نے اس کی ناراضگی کو دور نہیں کیا، بلکہ مثال ہے کہ آپ نے اس کو ایک کڑوی بات کہی تھی، وہ آپ سے ناراض ہوا، آپ نے اس کو گالی نکال دی، جب آپ نے اس کو گالی نکالی ہے تو وہ مزید آپ سے ناراض ہوا، آپ نے اس کو تھپڑ مار دیا، جب آپ نے اس کو تھپڑ مارا ہے وہ مزید آپ سے غصہ ہو گیا، جب وہ آپ سے مزید غصہ ہوا تو آپ نے اس کو دھکے مارنا شروع کر دیے، اور جب وہ آپ سے اور ناراض ہوا تو آپ نے اس کو گھر سے باہر نکال دیا۔ اب جب اس کو آپ نے اس کو اپنے گھر سے نکال دیا ہے تو اس نے پھر اور آپ سے ناراض ہوا، اس کو اور آپ پر غصہ آ گیا، تو اس کے بعد پھر آپ نے اس کو گالیاں، اس کو فلاں فلاں کہنا شروع کر دیا، دروازہ بند کر لیا، لوگوں میں اس کی عیب کوئی بیان کرنا شروع کر دی۔ تو اب یعنی کہ جتنا مسئلہ آپ خراب کرتے جائیں گے، جتنی بات آپ بڑھاتے جائیں گے اتنے مسائل بڑھتے جائیں گے۔ تو ایک بات تھی جو آپ کی اس کو ناگوار گزری ہے، تو اگر آپ کسی تیسرے کو ڈال لیتے، آپ صبر کر لیتے تو آپ کی صلح ہو جانی تھی، اگر آپ گالی پہ رک جاتے تو تھوڑا سا اور مشکل ہوتا لیکن ہو جاتا، اگر آپ تھپڑ پہ رک جاتے تو پھر بھی آسان تھا، اب اس نے آپ کو گھر سے باہر نکال دیا ہے تو پھر آپ اور ناراض ہوگا، یعنی کہ جتنا آپ مسئلے کو خراب کریں گے، جتنا مزید اس کو آپ جوڑیں گے اتنا ہی آپ پریشان ہوں گے۔ تو اس لیے اگر رجت ہو جاتی ہے تو پھر آپ یہ کیا کریں کہ جلد سے جلد کسی کامل کے پاس جائیں جو اس چیز کو جانتا ہے، جو ان چیزوں سے بھی بات کرے، آپ کی پڑھائی کو بھی دیکھے، اور وہ جہاں پہ غلطی ہوئی ہے اس کو ختم کرے۔ اب وہ کیا کرے گا کہ آپ کی جو پڑھائی ہے اس کو وہ ضبط کرے گا، اس کو ختم کرے گا، جیسے ہم کسی چیز کو جلا دیتے ہیں،
ایک چیज़ हमारे पास होती है, वो तकलीफ दे रही होती है, तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हम जबर है, जिस्म का एक हिस्सा है, हमारा जिस्म का गोश्त का लोथड़ा है वो ख़राब हो जाता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो क्या करता है, वो जितना जिस्म ख़राब होता है उसको काट देता है और जितना ठीक हो सकता होता है उसके ऊपर दवाई लगा देता है, पट्टी बांधता है, तो उसके बाद हमें आराम आ जाता है। तो जो काबिल होता है वो देखेगा कि आपका अमल कितना ख़राब हुआ है, जो ख़राब होगा, जो पढ़ाई आपकी दुरुस्त नहीं होगी, उस पढ़ाई को वो ख़त्म कर देगा, उसको राख कर देगा और उसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगी। उसके बाद जो आपको दवाई की, मरहम की, इंजेक्शन की आपको या मेडिसिन की ज़रूरत है वो आपको देगा और उसके बाद आपको आराम आ जाएगा। मुझे यकीन है कि आपको मेरी ये बातें फ़ायदेमंद साबित होंगी और जो मैं अर्ज़ करना चाहता था वो भी आपकी समझ में आ गया होगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।